दोस्तों, आपके रूबरू हैं उर्दू अदब के मुनफरिद व मकबूल साहब तर्ज शायर जनाब खुर्शीद अकबर। आज मैं मौसूफ से उनकी शख्सियत, हुसूल तालीम, मुलाजमत और अदबी खदमात पर गुफ्तगू करूँगा। उम्मीद है ये गुफ्तगू मालूमाती और इल्म आगाही में इजाफे का सबब होगी। आप बेहद उम्दा शायरी करते हैं और आप शायर भी बेबाक हैं। आपकी गुफ्तार और आपके अमाल जो भी हैं वो बिल्कुल आईने की तरह है। रिसर्च स्कॉलर को सामने रखते हुए कि उनको क्या मवाद चाहिए, आप अपना मुख्तसर सा तारुफ पेश कीजिए। आदाब। जहाँ तक मुख्तसर तारुफ की बातें हैं तो मेरी गुज़िश्ता किताबों में मेरा सवानही खाका छपता रहा, फिर भी मैं हवाले के तौर पर या लोगों की मालूमात में ये मैं बताना चाहता हूँ कि मेरा असली नाम है मोहम्मद खुर्शीद आलम अंसारी जी। बाद में मेरा नाम कलमी नाम हुआ खुर्शीद दरख्शां। फिर मैंने अपने दादा जान की मुनासबत से मैंने अपना नाम खुद से तब्दील किया अकबर भी 1985 में जी खुर्शीद अकबर के नाम से। क्योंकि खुर्शीद दरख्शां के नाम से भी मेरी चीज़ें छपी हैं मुख्तलिफ रसाइल में, लेकिन अब तो मैं खुर्शीद अकबर ही के नाम से लिखता हूँ। तो पैदाइश 14 मई 1959 है जी, लेकिन सर्टिफिकेट में लगता है कि स्कूल में दाखिले के वक्त में मेरे साथ कोई था नहीं। मैं गया था, मास्टर साहब ने जो लिखा वही रह गया मेरे साथ। वहाँ 5 जुलाई 1959 जी बैरकल के वालिद साहब की डायरी से मैंने इसकी तस्दीक की जी। तो उसमें 14 मई 1959 ही पाया जी। उसमें मेरा तारीखी नाम खुर्शीद अनवार है जी। वाह, कई नाम हो गए। हाँ, कई नाम हो गए। तो एक गांव में मेरी पैदाइश हुई, वो नानियाली गांव कह सकते हैं उसको आप, इसलिए कि मेरे नाना के एक हमजुल्फ थे हाफिज नसीरुद्दीन साहब। अपने वक्त के बड़े जय्यद आलिम थे। मेरे नाना जान भी बड़े जी आलिम फाजिल आदमी थे, हाफिज कुरान थे, आलिम दीन थे। तो उनके हमजुल्फ थे। अपनी जाए पैदाइश को भी तो मेरी जाए पैदाइश वहीं, मेरे नाना जान के जो हमजुल्फ थे वो मिल्की चक में रहते थे, मुदर्रिसी का काम करते थे। शेखपुरा ज़िला जी, बरबीघा जी ब्लॉक है। बरबीघा एक जगह है बिहार शरीफ से 26 किलोमीटर आगे। तो वहीं मेरी पैदाइश हुई मिल्की चक में, और मेरा आबाई वतन बढ़िया है। आप अपने वालिद साहब और दादा तक का नाम बता दीजिए। मेरे दादा जान का नाम अकबर अली मरहूम जी। वो अपने वक्त के बड़े ये थे, साहिब हैसियत लोग थे। बाद में तो वो सब पूरा घराना ही अदबार का शिकार हुआ। और फिर मैंने जब अपनी आंखें खोली तो समझिए कि एक बिलो एवरेज फैमिली में मैंने आंखें खोली। मेरे वालिद कलकत्ता पोर्ट में काम करते थे, कलकत्ता पोर्ट ट्रस्ट में, और वो अपने ट्रेड यूनियन के वालिद का नाम भी ज़ैनुल आबिदीन अंसारी मेरे वालिद का नाम। वो ट्रेड यूनियन लीडर भी थे और बड़े सादा और बड़े साफ़ सुथरे आदमी थे, और थोड़ा सा उनकी लीनिंग थी कम्युनिस्टों की तरफ जी। तो वो जाहिर है कि मेरी तरबियत भी उन्हीं लोगों की गोद में हुई, उन्हीं के ज़र साया। और मेरे साथ एक मामला प्लस रहा कि मेरे नाना जान आलिम दीन थे जी। तो थोड़ा दीनी शऊर भी बचपन से जी, रोज़ा नमाज की पाबंदी और शरीयत की पाबंदी, ये सब मैं बहुत करता था पहले। अब आप अपनी अदवाजी ज़िंदगी अदवाजी ज़िंदगी में मेरी शादी 1984 में हुई अजीमा फिरदौसी से जी। इन लोगों का आबाई वतन है बिहार शरीफ जी, खासगंज मोहल्ला जी। और मेरे खुसर मोहतरम मुहिद्दीन गुल फिरदौसी जी, वो अपने ज़माने के पढ़े लिखे आदमी थे और थॉमसन इंडिया में कातिब थे जी। अरबी और फारसी और उर्दू के जी। अपने सबसे बड़ी बेटी है मेरी जी, नाम के साथ। उसका नाम है शफकत शहकार जी, और उर्फी नाम सबके साथ है, खुशबू उसको पुकारते हैं बड़ी बेटी को। उसके बाद मेरा बेटा है जो डॉक्टर है, डॉक्टर शहरयार अकबर जी, उसको नदीम के नाम से जी पुकारते हैं। तीसरी बच्ची है फिर वो सदफ शहवार जी, उसका उर्फी नाम है गज़ल जी। वो फैशन डिज़ाइनर है जी, और अपना बुटीक चलाती है जी। उसके शौहर मर्चेंट नेवी में है जी, जहांगीर बाबू जी, जहांगीर आलम नाम है उनका जी। वो कटिहार के रहने वाले जी। और बड़े दामाद मेरे ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर हैं यहाँ पे बिहार शरीफ के पास एक जगह है नूर सराय जी। तो नूर सराय में है वो, बड़ी बेटी के शौहर हैं। और
اس کے بعد جو بچے ہیں، بیٹا ہے چھوٹا وہ انجینئر ہے جی شہریار اکبر، وہ آج کل کمیشن کی تیاریوں میں لگا ہوا ہے. جی. اس کے بعد ایک بچی ہے جو جامعہ ہمدرد سے MSc کر رہی ہے جی. فوڈ ٹیکنالوجی میں، نام بتا دیجیے. شفادار اکبر، جی اور عرفی نام ہے کشش. جی اور سب سے چھوٹی بیٹی ہے جو انگریزی میں شاعری کرتی ہے جی. ماشاءاللہ. اس کو انگریزی سے بہت شغف ہے. نام بتائیے. اس کا نام ہے، اس کو ربائی ہم لوگ پکارتے ہیں، نام اس کا ہے شفادار اکبر. جی بہت اچھی بات ہے. آپ نے میری والدہ حیات ہیں، جی حافظہ آپ خاتون نام یہ ان کا. سمجھیے کہ آپ کے سر کے اوپر ایک دعا کا ہاتھ موجود ہے، جس طرح میرے سر پر بھی ہے. جی جی بے شک. اب آپ یہ بتائیے کہ آپ اپنی تعلیم کے سلسلے میں بتائیں کہ کہاں سے آپ میری ابتدائی تعلیم تو نانا جان کی تربیت میں ہوئی. جی میرے نانا جان کے ہم زلف، جی حالانکہ میری مکتب کرائی نانا جان نے، ان جی. کا بھی نام حافظ نصیر الدین جی. اور ان کے ہم زلف کا بھی نام حافظ نصیر جی. الدین. لیکن میں دونوں نانا میں کبھی فرق نہیں سمجھتا جی. تھا دونوں، لیکن میری اصل تربیت کی جی نانا جان کے ہم زلف نے. جی وہ عربی فارسی کے اور اردو کے بڑے دقاق عالم تھے. جی. اور اسکولنگ آپ نے اسکولنگ بھی میٹرک کہاں سے پاس کیا؟ کس میٹرک پاس میں نے کیا بربگھا ہائی اسکول سے، اور اس کے جہاں بعد کسی زمانے میں رامداری سندھنکر جی. راشٹر کبھی جی. وہاں کے پرنسپل ہوا کرتے تھے. بہت بڑی بات. ہاں وائس چانسلر بھی ہوئے تھے بھاگلپور یونیورسٹی. یہ تو ایک دنکر اعزاز جی بھی کے ہے. اسی اسکول سے میں نے میٹرک پاس کیا تھا. اس کے بعد آپ سال بتا دیجیے. 1974. 74 میں. ہاں 76 میں میں نے انٹر تو کیا. ہم اور آپ دونوں 74 ہی کے ہاں ہیں. 74 کے. میں نے بھی اور 74 74 کے آندولن میں بھی میری تھوڑی بہت شرکت ہوئی تھی جی. بحیثیت طالب علم. جی. چونکہ جے پرکاش نارائن جی، جی جی، کا جی. جو موومنٹ چلا تھا، جی، جی. تو ہمارے بہت سارے دوست احباب اس میں تھے. جی، جی. جن سنگھرش مورچہ میں تھے، جی، جی. اور یووا واہنی اور چھاتر یووا واہنی میں. جی، جی، وہ تو زمانہ میرا بھی یاد ہے. تھوڑا سا انسلاک تھا. اور 18 مارچ کو یاد ہے مجھے کہ جب میٹرک کا امتحان دے رہا تھا لکھی سرائے میں، جی KRK اسکول میرا سینٹر تھا، جی. تو وہیں سے نکل کے میں آندولن میں شریک ہوا تھا 18 مارچ کو، JP آندولن. اب میرے ساتھ پھر انٹر میں نے وہیں سے کیا SKR کالج بربگھا سے، جی. شری کرشن رام روچی کالج. جی اس کے بعد وہ شری کرشن صاحب ہمارے بہار کے پہلے جی، وزیر اعلیٰ جی. تھے، اور ان کی بیگم تھیں رام روچی دیوی. جی تو ان دونوں کے مشترکہ نام پہ شری کرشن رام روچی SKR کالج بربگھا، جو ایک کنسٹیچوئنٹ یونٹ ہے بھاگلپور یونیورسٹی کی. جی. تو وہاں سے میں نے انٹر بھی کیا اور BA آنرس بھی میں نے کیا پرنسپل اردو کس کے میں؟ ساتھ. اور پولیٹیکل سائنس میں آنرس آنرس کس سبجیکٹ میں کیا؟ پولیٹیکل سائنس میں سیاست میں. اور پھر MA بھی میں نے کیا پولیٹیکل سائنس میں بھاگلپور یونیورسٹی سے. جی وہ میرا سال تو تھا 78 سے 80 کا، جی. لیکن سیشن لیٹ ہونے کی وجہ سے 82 میں میرا امتحان ہوا، اور رزلٹ بھی 81 میں امتحان ہوا. بھاگلپور میں تھوڑا یہ پرابلم تھا. ظاہر ہے وہاں سے میں نے فرسٹ کلاس ہولڈ کیا تھا MA پولیٹیکل میں بھی سائنس اسی میں. یونیورسٹی کا اور اس زمانے سے نہیں بلکہ طالب علمی کے زمانے سے ہی اردو ادب سے مجھے بہت شغف رہا. چلیے تو اب ہم آپ یہاں سے پھر ایک ٹرن لیتے ہیں کہ ادب میں آپ نے سب سے پہلے قدم کس طرح رکھا، کس میدان میں؟ باضابطہ میری شاعری کا آغاز ہوتا ہے 1975 سے. جی. اور سب سے پہلے میں نے بچوں کی ایک کہانی لکھی جی جو شائع ہوئی تھی کھلونا میں 1975 کے اگست کے شمار جی. میں. اور یوں تو شاعری اور تک بندی تو میں نے تقریباً 9-10 سال کی عمر میں شروع کر دی تھی، لیکن جب میں میٹرک میں آیا جی سن 1974 میں میٹرک دیا، 75 میں انٹر میں تھا میں، جی. اس زمانے سے میں باضابطہ شعر کہنے لگا اور چھپنے بھی لگا. اچھے رسائل میں، ہم زباں اور تحریک، ان سب میں چھپتا تھا. شروع میں خورشید درخشاں کے نام سے لکھتا تھا، بعد میں نے نام تبدیل کیا. جی آپ نے بتایا وہ 85 میں. اچھا یہ شاعری کے سلسلے میں ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں. ایک شاعر وہ ہوتا ہے جو وہ بھی شاعر ہوتا ہے، وہ پیدا ہوتا ہے تو کچھ بھی بولتا ہے، لگتا ہے کلامی موضوع. جی. ایک دوسرا ہوتا ہے کہ اس کے اندر موضوعیت ہے لیکن وہ اقتصاب کرتا ہے، یعنی اقتصابی بھی ہوتا ہے، وہ بھی اقتصابی بھی. اور ایک تیسرا درجہ ہے جو ان دونوں سے محروم ہے، تو وہ اقتصابی صرف ہوتا ہے، وہ بھی نہیں ہو پاتا ہے. تو آپ کی شاعری کا جو ایک منٹ میں آپ کی شاعری کا جو میں نے مطالعہ کیا ہے اس سے ایسا لگتا ہے کہ آپ کو اللہ نے آپ کو شاعر پیدا ہی کیا تھا. بے شک. اب آپ سبحان اللہ. اب آپ آگے. شعریت یا شعری موضوعیت کی بات ہے، وہ اللہ کی دین ہے. جی اللہ کی وہ بھی ہے. وہ بھی ہے.
हालांकि इख्तिसाब फैज भी मैंने हाँ, किया, इख्तिसाब- पढ़ा है, देखिए, और वहाबी सातरा के भी पढ़ा, इख्तिसाब और तो लाजिम असातिज़ा है। के दवावीन भी पढ़े, और ये कि मेरे बाज़ाब्ता उस्ताद रहे। आपके हालांकि वो उस्तादों का- मशवरा मैं ख़त व किताबत के ज़रिए लेता कौन था। से उस्ताद? शुरू के दिनों में तो मज़हर अंसारी, ताज प्यामी और अलकमा शिबली, इन लोगों से चंद गज़लों तक ही मामला रहा। मेरे बाज़ाब्ता उस्ताद हुए कमर शिबली और ताज प्याम से मेरी मुलाकात है, बहुत तो अच्छे ये लोग इंसान। मेरे इब्तदाई दौर के ये मशवरा देते थे, लेकिन वो सिलसिला 2-4 गज़लों से ज़्यादा नहीं बढ़ा। लेकिन मैं उनको आदमी लेकिन असातिज़ा में शामिल करता आपका हूँ। ये लेकिन मेरे बचपन है। बाज़ाब्ता जी बड़प्पन है आपका ये कि आप अपने उस्ताद का नाम ले रहे हैं। आज का जो शायर होता है वो पैदा ही होता है बेगैर उस्ताद देखिए के। शाहिद भाई, ऐसा है ना कि मैंने किसी से एक लफ्ज़ भी सीखा है, हमारा उस्ताद तो मैं है। उसे अपना उस्ताद मानता जी जी हूं, ठीक है ना। तो कैसर शमीम साहब से बाज़ाब्ता मशवरे सुखन मैंने किया। जी, कैसर ये शमीम साहब से मेरी मुलाकात है। 1978 से लेकर 1984-85 तक अच्छे इस इंसान थे। वो बड़े अच्छे, अपने ज़माने के बहुत जी, जी। अच्छे शायर थे, और शागिर्दों की तादाद बहुत बहुत है, और बड़े ज़ुबानदार थे, और ये कि बेजा मुदाखलत नहीं करते थे इस्लाह में। हम कभी कोई गज़ल भेजते थे तो मेरी एक दरख्वास्त भी थी उनसे कि आपको कोई मिसरा गलत लगे तो आप उसकी निशानदेही कर दीजिए या बता दीजिए कि इसमें ऐब कौन सा है। जी। उस सुख वो मैं खुद सुधारूंगा। तो बहुत खुश होते थे मेरी इस बात से वो। लेकिन आपके अंदर वही बात है जो मैं भी कोशिश करता हूँ कि अगर मैं कहीं पर कमजोर हूँ तो आप बताइए कि ये कमजोरी है। हाँ। मैं अपने तौर पर फिर वहां तक पहुंचूंगा। बिल्कुल। ये ज्यादा कॉन्फिडेंस मैं बैसाखी के सहारे ये कॉन्फिडेंस वाला आदमी नहीं कर चलता था ना, सकता। आज चलता हूँ ना आइंदा मेरा इरादा है जी। ये है कि मैं मुताले को, मुशाहिदे को अपना रहबर मानता हूँ। अब तो उस्ताद गिरामी तो अब है नहीं इस दुनिया में। जब वो हयात थे उसी ज़माने में उन्होंने तकरीबन मुझे फारिग तहसील करार दे दिया जी। था। हालांकि फारिग तहसील कौन होता है, ये तो ये तालिब इल्म के लिए तो हमेशा सीखने की जगह है दुनिया, और आखिरी दम तक आदमी सीखता रहता है। मैं भी सीखने की कोशिश करता हूँ, और जिससे अच्छी बात सीखता हूँ मैं उसका जिक्र भी करता हूँ, एतराफ़ करता हूँ। अच्छा ये बताइए कि अदब में तो आपने बड़ी खदमत अंजाम दी, और मैं नहीं चाहूँगा कि आप उस मिजाज के नहीं है कि आप अपने अदब पर बात करें कि मैंने ये लिखा, मैंने ये किया। आप अपनी किताबों का कम से कम नाम तो बताइए आप मेरे नाज़रीन को। जी ज़रूर। देखिए मैं अपने बारे में क्या गुफ्तगू करूँगा, मुझे करना भी नहीं चाहिए और ज़ेब नहीं देता ना। अपने बारे में क्या लोग गुफ्तगू करें। लेकिन एक बात बताते हैं कि ऐसे लोग भी तो मौजूद हैं जो अपने को आलमी शोहरत याफ्ता कहते हैं। उनको मुबारक हो। आलमी शोहरत याफ्ता होना बड़ी बात नहीं, शायरी का मेयार भी तो आलमी हो। जी, आप बजाते आलमी शोहरत याफ्ता हैं, आपका शेर जो है वो मकामी शोरा के बराबर भी नहीं है। जी। तो फिर वैसा आलमी शोहरत याफ्ता होना बेकार है। जी। पहला मजमुआ मेरा 94 में आया, समुंदर खिलाफ रहता के नाम से गज़लों का मजमुआ। इसका उन्वान तो आपका मिजाज को दर्शाता है। हाँ, वो उसमें एक शेर बड़ा मशहूर हुआ था, लोगों ने पसंद भी किया था। इरशाद। लगती प्यास ने कर ली है मोर्चा बंदी, इसी खता पे समुंदर खिलाफ रहता है। बहुत खूब, आप इसी को उन्वान भी बना। तो वो मैंने उसी से उन्वान। और तीली वाला जो शेर था वो उसके बीच का रिश्ता एक मजबूर जरूरत है। जी। मैं सूखे जज्बों का ईंधन वो माचिस की थी। क्या माने इसमें देखिए, बिटवीन द लाइन देखिए, आपने बहुत कुछ कह दिया। इस शेर को भी हमारे दोस्तों ने पसंद किया था। देखिए कई किताबें आई हैं, 5 किताबें तो आ चुकी हैं। नाम बता दीजिए बितरतीब। हाँ, पहला मजमुआ बताया, दूसरा मजमुआ आया बदन कश्ती भंवर ख्वाहिश, जी, जो हमने अपनी शरीक हयात अजीमा फिरदौसी के नाम मानविन किया। जी। तीसरी किताब थी फलक पहलू में, वो भी गज़लों का मजमुआ। जी। दूसरी किताब में तो रुबाइयात भी शामिल हैं, जी। लेकिन तीसरी में खालिस गज़लें हैं। चौथी किताब आई आसमां पसार आए, आसमां पसार आए, और फिर उसका तरमीम शुदा एडिशन आया चौथे ही मजमूए का, जी। ईद शहर फाका में, ये 2020। जी। अच्छा, इसमें क्या मसला होता है कि आपने नाम बदल दिया? नाम बदलने की वजह हुई कि उसमें बहुत सारे अशार जी, और बहुत सारे मज़ामीन में जी, नज़रसानी के बाद मैंने तरमीम की थी। जी। तो मुझे लगा कि जब टेक्स्ट में तरमीम हो गई है जी। तो इसका नाम भी बदलना चाहिए। लेकिन मैं काउंट करता हूँ 4 मजमूए ही। वैसे नहीं, यही तो हमने देखा कि आप तो ईमानदार हैं। आपने चौथा ही मजमुआ कहा। चौथा मजमुआ है। लेकिन एक रिसर्च स्कॉलर के लिए मैंने ये बात खोल दी हाँ। कि ताकि उनको नहीं, वो अब तक मेरे 4 मजमूए आ चुके जी। हैं। अगर शुमार करें तो 5 मजमूए होंगे, लेकिन चूंकि एक मजमूए का ही वो तरमीम शुदा एडिशन है,
اور اضافہ شدہ بھی ہے، وہ ہے عید شہر فاقہ میں۔ آپ تو بہت اچھے نثار بھی ہیں، نثری کتابوں کا مجموعہ تو نہیں آیا، مضامین میں لیکن آپ کو مضامین وغیرہ ہاں، سر سید احمد پہ لکھا، شمس الرحمان اس لیے میں تو کہہ رہا ہوں کہ آپ مظہر امام پہ، اور شاعر کے ساتھ ساتھ نثار بھی ہیں، ذوق پہ کئی مضامین بہت ہنگامہ اور خیز آپ ہوئے، کا بحث جو انگیز۔ ایک اردو ادب میں صحافتی بس ادب، دعا کیجئے کہ آپ اگلے نے- سال وہ نثری کتاب یا نثری مضامین کا، تنقیدی مضامین خیر میں اپنے منہ سے کیا کہہ سکتا ہوں، جی۔ لیکن میں نے کوشش کی تھی کہ تنقید کا کوئی نہ کوئی حربہ اس میں اپنایا جائے، جی۔ اور تنقید کا مطلب میں انصاف سمجھتا ہوں، جی جی بالکل، تو میں نے اپنے طور پہ غیر جانبداری اور انصاف سے کام لینے کی کوشش کی ہے۔ جی۔ اب یہ قارئین فیصلہ کریں کہ میں کتنا حق بجانب ہوں کہ نہیں ہوں، یہ تو قارئین پہ ہے۔ آپ نے اردو صحافت میں بھی جو قدم رکھا تو اس کی دھمک بہت ہوئی آمد سے، ہاں، آمد کی جو ادبی دھمک صحافت، ادبی صحافت میں، ہاں، آمد تو میں نے آپ 2011 بتائیے کہ یہ ذہن میں کیوں آیا کہ ہم ایک آمد رسالہ اس نکالیں؟ زمانے میں نوکری میں تھا ہی، جی تو مجھے لگا کہ نہیں، جو رسائل نکل رہے ہیں بہت اچھے رسائل کم نکل رہے ہیں، جی۔ یا اچھے رسائل بہت جلد دم توڑ دیتے ہیں، جی، تو حالانکہ میں نے بھی 19-20 شمارے تک شائع کیا یعنی آمد کو، آپ بھی لیکن آمد ہار گئے۔ ہاں، مجھے لگا کہ یہ جو ہے سو گھر سے صرفہ بہت آتا ہے، اس کا ریٹرن نہیں آتا ہے۔ ادبی رسائل کا عالم یہ ہے، بہت سے لوگ مجھ سے نالا رہتے ہیں کہ خریدار نہیں ہوتے۔ انتخاب بہت سخت کرتا ہوں۔ جی آمد کو اس وجہ سے لوگ پسند کرتے تھے، ظاہر سی بات ہے، جانبداری آمد تھی۔ کی دھمک میں نے اسی بنیاد پر کہا نا کہ آمد میں چھپنے کے لیے بڑے سے بڑے لوگ آمد کی خواہشمند بڑی ہوا کرتے پذیرائی کرتے تھے، وہ سوغات کے ایڈیٹر تھے محمود جی۔ ریاض صاحب، وہ کرتے تھے، یہ آپ کے زبیر رضوی صاحب جی۔ اور ساجد رشید، یہ سب جی۔ ہمارے مشفقوں میں تھے۔ شمائل احمد بھی کہتے ہیں کہ دھانسو نکالتا ہے، ہاں۔ ان کا ایک جو مقصود جملہ تھا دھانسو، شمول بھائی بھی بہت عزیز رکھتے تھے، کہ یہ جو ہے خود حالانکہ میرے ان کے بڑے نظریاتی اختلاف رہے، ہاں، لیکن دوستانہ بھی اچھے رہے۔ بحیثیت رائٹر میں ان کو آج بھی اون کرتا ہوں، جی۔ اور آج بھی میں ان کا اعتراف کرتا ہوں کہ اپنے ہمسروں میں وہ سب سے بہتر فکشن لکھتے تھے۔ شمول احمد سب سے بہتر لکھتے تھے، اور بھی آپ کو شوکت حیات بھی مختصر افسانے میں جی۔ ان کا بھی جواب نہیں۔ جی جی لیکن ناول کی جہاں تک بات ہے، حالانکہ ان کے پہلے ناول کی میں نے بڑی تنقید کی تھی، لیکن جب بعد میں نے اس پر غور کیا ندی پر، تو لگا کہ نہیں، ایک خاص نفسیاتی ناول ہے، جی۔ اور اختصار میں بڑی بات انہوں نے کہہ دی۔ جی، اس پر ہم بعد میں بات کریں گے۔ یہ آپ عظیم آباد کا میں اعتراف نہیں کروں، یا عظیم آباد کی ادبی محفلوں کا اعتراف نہ کروں، تو یہ بڑی بددیانتی ہوگی، بلکہ ادبی بددیانتی ہوگی، اس لیے کہ جب میں 1986 میں جی پٹنہ میں نووارد ہوا جی ملازمت کے سلسلے سے، پہلے میں سیکریٹریٹ میں جی۔ ملازم تھا، بعد میں ایڈمنسٹریٹو سروس میں آیا، جی۔ آپ جانتے ہیں، جی، آپ میرے بالکل پرانے جانتا دوست ہیں، آپ کو پتا ہے کہ میں نے کتنا اسٹرگل کیا بہت اپنی اسٹرگل زندگی میں، آپ نے ثابت کیا۔ ہاں، تو جب میں آ گیا بہار ایڈمنسٹریٹو سروس میں، پھر بھی میرا لکھنا پڑھنا تو پہلے سے جاری تھا، جی جاب میں آنے کے بعد بھی میں نے کبھی ترک نہیں کیا، اور آج بھی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی میرا لکھنا پڑھنا ترک نہیں ہوا۔ میری 2 کتابیں عنقریب آنے والی ہیں، 2 شعری مجموعے، جی۔ جس میں ایک شعری مجموعہ ہوگا جو اب تک اردو میں دنیا کی طویل ترین غزل کہلائے گی۔ جی 1402 شعر میں کہہ چکا ہوں، اب دیکھیے اور کتنے اشعار، منصوبہ آپ کا ورلڈ ریکارڈ میں درج ہونے کا۔ ورلڈ ریکارڈ میں اتنے اشعار نہیں کہے گئے، جی جی لیکن میں کچھ چھان پھٹک بھی کر رہا ہوں کہ اس میں کمزور شعر نکل جائیں، اچھے شعر ظاہر سی شامل بات ہے، ظاہر سی رہیں، یہ میری کوشش ہوگی۔ میں نے بھی تو اپنا رہنما غالب کو مانا، میں نے بہت سارے میرے غالب تو ہم سب کے رہنما ہیں، غالب اور میر تو ہم سب کے میرے رہنما۔ کمپیوٹر میں 15-20 افسانے ابھی بھی رو رہے ہیں، لیکن میں نے صرف اور صرف 15 افسانوں کا انتخاب کیا اور مجموعہ نکالا۔ نہیں، آپ نے تو بہت اچھا مجموعہ چھاپا، اور آپ کے افسانوں کو میں پڑھ چکا ہوں، جی۔ اس میں 5-6 افسانوں میں ایک افسانہ آپ کا مجھے یاد ہے، وہ مکڑی، جی جالے میں پھنسی مکڑی، وہ بہت زبردست نفسیاتی افسانہ ہے، اور اس افسانے کی تعریف بھائی شمول احمد بھی کیا کرتے تھے۔ بہت عظیم آباد کی محفلوں نے مجھے بڑھانے میں بڑا حصہ لیا، خاص کر میری ایک کتاب بہت مشہور ہوئی تھی، وہ گیان چند جین کی ایک کتاب آئی تھی متنازع فی، ایک بھاشا 2 لکھاوٹ 2 ادب، جی اس کا میں نے تنقیدی تجزیہ کیا تھا، تاریخی تجزیہ، لسانی تجزیہ بھی کیا تھا۔ وہ کتاب چھپی تھی 2008 میں غالباً، جی یا 7 میں،
तो वो भी बहुत मशहूर हुई थी किताब, जी। फारूकी साहब भी बहुत नहीं, वो मानते थे। काफी और हंगामा खेल रहा हाँ, था। बहुत हंगामा खेल लोगों ने किताब। उसको- तो वो सारी चीजें आएंगी इंशाल्लाह तो शायद। हम गुफ्तगू यहीं खत्म करते हैं। ठीक है। आदाब।